बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरत नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तसलसल और तरतीब के साथ आपके सामने पेश की जा रही है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें सीरत तैयबा को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा मुस्तनद और सही रवायात के ज़रिए आप तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन कराम, पिछली गुफ्तगू में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानी, मक्का मुकर्रमा में तिजारत का आगाज़ करना, फिर शादी का हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से होना, और फिर उसके बाद मुख्तलिफ़ मामलात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा लेना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौजवानी में ही सादिक और अमीन का लक़ब उनको मिल जाना, ये उनके लिए बहुत बड़ी शहादत यकीनी तौर पर थी। और जिस तरीके के मामलात उन्होंने तिजारत में किए, जिस तरह के अपने फ़रासत और तदब्बुर के ज़रिए मुख्तलिफ़ मामलात को हल किए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों दुरूद व सलाम। आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात के हवाले से हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर व फ़िक्र का आगाज़ किया, अभी आफ्ताब रसालत का सूरज तुलू नहीं हुआ था और आपने गार हिरा में जाकर तहन्नुस यानी कि अलग तलग होकर रहना शुरू कर दिया था। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। और ये आयत मैं अपनी हर गुफ्तगू के आगाज़ में ज़रूर तिलावत करता हूँ। वजह क्या है? वजह यह है कि हर हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है। हमारे लिए कोई रोल मॉडल है, एक ही रोल मॉडल है, और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शादी के बाद जब मुख्तलिफ़ मामलात उन्होंने देखे, ख़ास तौर पे मक्का के जो मजहबी मामलात थे, जैसे हमने पहले भी जिक्र किया कि दुनिया के बुत कदे में पहला वो घर खुदा का, कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस घर की बुनियाद ही तौहीद पर रखी थी। अब उसका हाल ये हो चुका था कि हर कबीले का अपना एक बुत था। वहाँ पे 360 के करीब बुत थे। खाने काबा के अंदर इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, हत्ता के हज़रत ईसा और मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भी तस्वीरें उन्होंने बना कर रखी हुई थी। नऊज़ बिल्लाह। ये सूरत हाल थी। कुर्बानी गैरुल्लाह के नाम पर वहाँ की जाती थी। वहाँ पर अल्लाह के नाम के अलावा और इलाहों को और खुदाओं को वहाँ पुकारा जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसालत से कबल इसी गौर व फिक्र में ज़िंदगी गुजारा उन्होंने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जद्दे अमजद इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जो उनके दीन पर हम कह सकते थे इबादत करते थे, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुतों की पूजा नहीं की, कभी शराब और गैर अखलाकी सरगर्मियों में आप शामिल नहीं हुए। हत्ता के एक मरतबा ऐसा भी हुआ कि किसी मेले में या किसी जगह कोई महफिल थी ऐसी, इसमें गाना बजाना हो सकता था, होना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जाने लगे, लेकिन रास्ते में ही हुक्म खुदाबंदी से आपको नींद आ गई और इस बिना पर वहाँ आप सो गए रास्ते में ही, और उसमें शरीक नहीं हो सके। ये वाहिद एक या इस तरह का कोई और वाक़या में मिलता है सीरत तैयबा के वाक़यात में से। इसके अलावा ना आपने इन बुतों के सामने कभी सर झुकाया, ना कभी इस तरह के मेले ठेलों में गए, ना किसी और जगह पर गए। अलबत्ता नबूवत और रसालत से कबल की ज़िंदगी इसी गौर व फिक्र में गुजरी आपकी। ये 360 बुत क्यों हैं?
بے سروپا عبادت ان کی کیوں کی جا رہی ہے؟ انسان کے مقصد حیات اور خالق کائنات کے بارے میں آپ نے سوچنا شروع کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وحی کا ابھی آغاز نہیں ہوا تھا، اس سے قبل کچھ حالات، کچھ آثار نمودار ہونا شروع ہو گئے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غور و فکر کی رفتار بڑھنا شروع ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے جو مشرکانہ عقائد تھے اس سے شدید نفرت کیا کرتے تھے۔ آہستہ آہستہ آپ تنہائی پسند ہونا شروع ہو گئے، غار حرا میں تشریف لے جانا شروع کر دیا انہوں نے، یعنی کہ انسان کے مقصد حیات اور خالق کائنات کے بارے میں سوچتے سوچتے آپ تنہائی اختیار کرنا شروع کر دیا، اور پھر بیوی بچوں کو چھوڑ کر کچھ عرصے کے لیے تنہا غار میں جا کر بیٹھ جاتے، اس کو تحنس کہا جاتا ہے، اور پھر وہاں غار میں بیٹھ کر آپ غور و فکر کیا کرتے تھے۔ اور روایات میں یہ آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کا پورا مہینہ مکہ مکرمہ سے تقریباً 3-4 فرلانگ کے فاصلے پر ایک جبل نور، یعنی کہ روشنی کا پہاڑ جس کے معنی ہیں، جبل نور کے معنی ہے روشنی کا پہاڑ، اس کے حرا نامی غار میں آپ جا کر بیٹھ جاتے تھے۔ حرا کے معنی تلاش و جستجو کے بھی آتے ہیں، کہ غار حرا کے معنی تلاش و جستجو کا غار۔ یہ غار ناظرین کرام اندازاً 4 گز لمبا اور 1.25 گز چوڑا تھا، اور اونچا اتنا کہ ایک آدمی پورے قد کے ساتھ وہاں کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ جن لوگوں کو یہ سعادت نصیب ہوئی ہے حج اور عمرے پہ جانے کی، انہوں نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ غار حرا میں ایک آدمی سیدھا پاؤں پھیلا کر لیٹ بھی سکتا ہے۔ قدرتی طور پر دھوپ اور بارش سے بھی محفوظ، اور اس کا رخ بھی قبلہ، یعنی کہ قبلہ رخ تھا یہ غار، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر تحنس اختیار کیا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس چلہ کشی کا جو سلسلہ ہے یہ کم و بیش 5 سال رہا۔ مستند روایات اور سوانح نگاروں کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے سکون ملنے لگا۔ کچھ روایات میں یہ آتا ہے آپ نے سچے خواب، جس کو روحیہ صادقہ کہا جاتا ہے، آپ وہ خواب آنا شروع ہو گئے، سچے خوابوں کا سلسلہ آنا شروع ہو گیا۔ مطلب کیا ہے اس کا؟ جو بھی خواب آپ دیکھتے وہ روز روشن کی طرح اگلے دن صبح نمودار ہو جاتا تھا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ آپ جو بھی خواب دیکھتے وہ روز روشن کی طرح حقیقت بن جاتا، یعنی جب صبح کی روشنی پھیلتی ہے تو جس طرح ہر قسم کی تاریکی دم توڑتی ہے اور ہر چیز کی حقیقت آشکار ہوتی ہے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوتے تو آپ کا خواب روز روشن کی طرح حقیقت بن کر سامنے آ جاتا، اور پھر رفتہ رفتہ آپ کو اس چیز پہ سکون ملنا شروع ہو گیا، اور آپ کو ایسا لگا، جو روایات میں آتا ہے اور مستند روایات میں آتا ہے، کہ آپ جب غار میں ہوتے یا کہیں جا رہے ہوتے، پہاڑی پر چڑھ رہے ہوتے یا اتر رہے ہوتے، تو درخت اور پتھر آپ کا نام لے کر آپ سے مخاطب ہوتے، اور آپ کو یہ اچھا لگنے لگا تھا آہستہ آہستہ۔ اور پھر یہ وہ ایام تھے جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کے رہنے والوں پر ایک بہت بڑا احسان کیا۔ خاتم النبیین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پہلی وحی کا آغاز ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی ایک رات اسی طرح عبادت، غور و فکر میں مشغول، اس بات کو سوچ رہے ہیں کہ اس وسیع کائنات کا جو خالق ہے وہ کون ہے؟ لوگ ان پتھروں کی پوجا کیوں کرتے ہیں؟ یہ وہ بت ہیں جو لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے ہیں، ان کی عبادت کیسے کوئی کر سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر غور و فکر کرتے تھے۔ اور پھر وہ عظیم رات جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیلۃ القدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا۔
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक तकरीबन 40 साल के जब आप हो गए, और चंद माह ऊपर भी हो गए, कुछ रवायात में आता है कि इसी तरीके से रमज़ान की एक रात, जिसको बाद में शब कदर कहा गया, मुख्तलिफ रवायात में आता है कि रमज़ान की ताक रातों में से एक रात थी, 21, 23, 25, 27 या 29। कुछ रवायात में आता है वो 21वीं रात थी, कुछ रवायात में आता है रमज़ानुल मुबारक की वो 27वीं रात थी, कि जिब्रील अमीन फरिश्तों के सरदार, जिनकी जिम्मेदारी ये कि वो अंबिया तक अल्लाह के पैगाम को लेकर आते हैं, वो नमूदार होते हैं। गार में रोशनी हो जाती है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर के लिए घबरा जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो नूर चमका अचानक, इसका तजर्बा पहले कभी नहीं हुआ था आपको, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि जिब्रील अमीन आपके सामने हैं, आपके करीब खड़े हैं और कह रहे हैं इक़रा, पढ़ो, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़िए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। यह सुनकर फरिश्ते ने आपको जोर से दबाया, जिस तरह एक यूं इस तरह बींचते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बींचने वाले अंदाज में जिब्रील ने मुझे इस तरह दबाया और फिर छोड़ दिया और कहा इक़रा, पढ़िए। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, और फिर तीसरी मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर जिब्रील ने दबाया और फिर कहा इक़रा, और फिर सूरह अलक की इब्तिदाई जो 5 आयात हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरमुल लज़ी अल्लम बिल कलम, अल्लमल इंसान मा लम यअलम। पहली वही, अल्लाह का पैगाम जो आप तक पहुंचता, हम तक पहुंचा जिब्रील अमीन के ज़रिए। कहा पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, उसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया। पढ़िए और आपका रब निहायत करीम है, जिसने कलम के ज़रिए इल्म अता किया, इंसान को वो कुछ सिखा दिया जो उसे मालूम न था। अल्लमल इंसान मा लम यअलम, इंसान को वो कुछ सिखा दिया जो उसे मालूम ना था। इस वही के बाद जिब्रील अमीन तो वापस चले गए, और ये कोई मामूली वाक़या ना था। आप ज़रा तसव्वुर करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में अकेले हैं और अचानक फरिश्ता आता है, आपको बींचता है और बाकायदा आपको कुछ पढ़ने का कहता है और फिर पढ़ के सुनाता है, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक पर वो आयात नक्श हो जाते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी परेशान हो जाते हैं और घबराहट के आलम में तेज़ी के साथ गार हिरा से उतरकर वापस आते हैं। आपकी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको देखती हैं, आपका इस्तकबाल करती हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, कि मुझे ओढ़ा दो, मुझे ओढ़ा दो, यानी कि मुझे कंबल ओढ़ा दो। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में जो वही हुई उसमें आपको जो पुकारा गया, या अय्युल मुद्दस्सिर, या अय्युल मुज़म्मिल, ए ओढ़ लपेट कर लेटने वाले, ए कंबल लेकर लेटने वाले। इसी बिना पर आपको कहा जाता है ना, आज लोग कहते हैं ना कंबल लेने वाले, कमली, इसी से है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब चादर हज़रत खदीजा या कंबल या कमली उनको उड़ा दिया, तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लक़द खशीतु अला नफ्सी, मुझे अपनी जान का डर है। यहाँ आप देखें सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़हानत, अक्लमंदी और आपकी रफ़ीक के ख़ास, आपकी रफ़ीका हयात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने के साथ शब व रोज़ गुजारने वाली, आपके हर अमल से वाकिफ़, और उनकी गवाही से बढ़कर और किसकी गवाही हो सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहती हैं कि हरगिज़ नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी रुस्वा नहीं करेगा, कभी आपको ज़ाया नहीं करेगा। और फिर उसके बाद
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ خوبیاں بیان کرتی ہیں. کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. کیوں؟ انک لا تصل الرحم، آپ تو وہ ہیں جو رشتے جوڑتے ہیں، آپ تو وہ ہیں جو ہمیشہ سچ بولتے ہیں، آپ وہ ہیں جو عاجز اور کمزور لوگوں کے بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ تو فقیروں اور لاچاروں کی مدد کرتے ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں. کسی پر اچانک کوئی مصیبت آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے تو آپ اس کی مدد کرتے ہیں. بھلا آپ کا رب آپ کو کیوں ضائع کرے گا؟ آپ کے اندر یہ اور یہ اور یہ خوبیاں ہیں. غرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین انداز میں اچھے طریقے سے تسلی دیتی ہیں، حوصلہ دیتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بالکل ہم کہتے ہیں نارمل ہو جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خوف جاتا رہتا ہے. اور پھر اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو تسلی دینے کے بعد آپ کو پھر اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر جاتی ہیں. ورقہ بن نوفل کے بارے میں آتا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں وہ اہل کتاب سے پڑھا بھی کرتے تھے، انجیل کا ترجمہ بھی انہوں نے کیا ہوا تھا، اور عیسائی مذہب پر تھے. جب ان کو یہ سارا واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا تو انہوں نے کہا ارے یہ تو وہی ناموس ہے، یعنی کہ یہ تو وہ وحی ہے، یہ تو وہی الہی پیغام ہے، وہی ربانی ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر بھی نازل ہوا. یعنی کہ یہ جو قرآن نازل ہوا اور جس طریقے سے تورات اللہ کا پیغام، اسی طرح یہ خدا تعالیٰ کا پیغام ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ کاش میں اس وقت طاقتور ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو مکے سے نکال دے گی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے تعجب سے پوچھا کیا میری قوم مجھے مکے سے نکال دے گی؟ تو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ ہاں، جس طرح کا پیغام آپ لے کر آئے ہیں، جو بھی نبی، جو بھی رسول، جو بھی پیغمبر یہ پیغام لے کر آیا ہے اسے اسی طرح سے ستایا گیا ہے. اور یہ بخاری کی روایت بڑی طویل ہے، اس میں لکھا ہے ورقہ بن نوفل کے الفاظ کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں آپ کی خوب مدد کروں گا. سامعین کرام، ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا یہ وہ پہلو ہے جو اہم ترین ہے، جس میں خالق کائنات کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس کا آخری پیغام نازل ہوا. قرآن، جبریل امین وہ پیغام لے کر آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بنے، اور پھر ہم تک، آپ تک، ساری کائنات تک یہ پیغام پہنچا. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں ہدایت اور روشنی عطا کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین والحمد للہ رب العالمین.